कायनात खामोश थी, लेकिन ये वो खामोशी नहीं थी जिसमें सुकून हो। ये वो खामोशी थी जिसमें इम्तिहान छिपा था। आदम जमीन पर आ चुके थे, जन्नत की रोशनी अब याद बन चुकी थी, और जमीन जमीन अब इंसान का मैदान आजमाइश थी। आदम ने अपने बच्चों को जमा किया, आंखों में फिक्र, आवाज में नरमी और दिल में एक ही वसीयत, अल्लाह को मत भूलना, वही पैदा करने वाला है और वही पलट कर बुलाने वाला है। वक्त गुजरता गया, नस्लें बढ़ती गईं, लेकिन याद कमजोर होने लगी। हजरत शीस, पहली विरासत नबूत। आदम के बाद अल्लाह ने हुदायत का चिराग शीस के हाथ में दिया। वो नबी थे, खामोश मिजाज, लेकिन दिल में वही की गहराई। वो लोगों को याद दिलाते, तुम मट्टी से बने हो, गुरूर मत करो, क्योंकि मिट्टी आखिर मिट्टी में लौटती है। कुछ मान गए, कुछ ने कहा हमें किसी नबी की क्या जरूरत, हम खुद काफी हैं। यही से इनकार की पहली दरार पड़ी। हजरत इनोश, कीनान, महलाइल, यारुद। वक्त एक नदी की तरह बहता रहा। हर नबी आया, हर नबी ने एक ही सच सुनाया, लेकिन अल्फाज बदलते गए, दिल नहीं। ये वो जमाना था जब लोग अल्लाह को मानते थे, मगर शैतान की बातों को भी सुनते थे। यही वो खतरनाक मोड़ था जहां शर्क की बुनियाद पड़ी, बित नहीं बल्कि यादगारों के नाम पर। फिर आया एक नबी जिसके हाथ में सिर्फ नसीहत नहीं थी, बल्कि कलम था। इद्रीस, वो पहले नबी थे जिन्होंने लखना सिखाया, नापतोल सिखाई, वक्त की कदर सिखाई। उन्होंने कहा जो इल्म को छोड़ दे वो हदायत को खुद दफन कर देता है। कुछ ने सीखा, कुछ ने हंसी उड़ाई, और यही हंसी आने वाले तूफान का ऐलान थी। हजरत नूह, सब्र की अंधा। सदियां गुजरे, इनकार बढ़ता गया, बेताब पत्थर के बन चुके थे। फिर अल्लाह ने आवाज दी, नूह। नूह ने पुकारा, वाए मेरी कौम, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, न थके न रुके। लोग हंसते रहे, बच्चों को सिखाते रहे, ये पागल है। फिर आसमान ने फैसला सुना दिया और जमीन ने हुक्म मान लिया। तूफान आया और सिर्फ ईमान बचा। तूफान के बाद जमीन फिर खामोश थी, लेकिन इस बार यह खामोशी रहमत के बाद की खामोशी थी। नूह कश्ती से उतरे और इंसानियत ने नया बाब खोला, लेकिन आजमाइश खत्म नहीं हुई थी। तूफान गुजर चुका था, पानी उतर गया था, लेकिन इंसान के दिल से गुरूर नहीं उतरा था। नूह की औलाद फैलने लगी, नई बस्तियां बसें, नई जबानें बनी, और एक पुराना मर्ज लौट आया, हम सबसे ताकतूर हैं। रीत के पहाड़, ऊंचे स्टोन, और वो शहर जिसे लोग फख्र से कहते थे इरम ज़ातुल इमाद। आज के लोग कहते हमसे ज्यादा ताकतूर कौन है। इसी गुरूर के बीच अल्लाह ने भेजा हूद। हूद ने कहा ताकत तुम्हारी नहीं, ये अल्लाह की इमानत है। वो हंसे, उन्होंने आसमान को लिलकारा, फिर हुआ आई, लेकिन वो आम हुआ नहीं थी। 7 रातें 8 दिन गुरूर को रेत बना दिया गया। आद के बाद कौम समूद आई, पहाड़ों को काट कर घर बनाने वाले लोग। उन्होंने कहा हम महफूज हैं, हमें कोई नहीं हिला सकता। अल्लाह ने निशानी भेजी, अल्लाह की औंटनी। सालिह ने कहा उसे मत छेड़ना, लेकिन इंसान जब हद पार करता है तो निशानियां भी जर्म बन जाती हैं। एक वार और फैसला लिख दिया गया, एक चीख और बस्तियां खामोश हो गईं। जमीन ने अभी सांस ली ही थी कि बाबुल में बितराशे जा रहे थे, और एक नौजवान अकेला खड़ा सवाल कर रहा था, ये सुनते क्यों नहीं, ये बोलते क्यों नहीं। वो थे इब्राहिम। बित टूटे, दिल नहीं टूटे। आग भड़काई गई और आसमान ने कहा या नार कौनी बर्दन व सलामन। आग ठंडी हो गई, लेकिन हक की आंच और तेज हो गई। इब्राहिम ने दुआ मांगी और लूत एक नई बस्ती में पहुंचे। वहां गुनाह फख्र बन चुका था। लूत ने कहा यह रास्ता तबाही है। उन्होंने मजाक उड़ाया। फिर रात आई और सुबह ना आई। जमीन उलट दी गई और आसमान ने पत्थर बरसाए। इब्राहिम को हुक्म मिला और उन्होंने सवाल नहीं किया। रेगिस्तान, माँ और बच्चा और सरफुल्ला पर भरोसा। फिर वो लम्हा जब छुरी गले के करीब आई और आसमान ने पुकारा, ए इब्राहिम, तुम सच कर दिखाया। कुर्बानी हमेशा जान की नहीं होती, कभी ख्वाहिशों की होती है। हजरत इसहाक, हजरत याकूब। अल्लाह ने नस्ल को आगे बढ़ाया। इसहाक नरमी और दुआ का नबी, याकूब सब्र का समंदर। यहीं से एक ऐसी कहानी शुरू होती है जो आंसुओं, ख्वाबों
اور قید خانوں سے گزر کر تخت تک پہنچتی ہے۔ کنعان کی رات تھی، ستارے خاموش تھے، لیکن ایک بچے کی آنکھوں میں آسمان بول رہا تھا، ابا جان، میں نے خواب دیکھا ہے۔ یعقوب نے بیٹے کو سینے سے لگایا اور کہا، یہ خواب مت سنانا، لیکن تقدیر خاموش رہنے نہیں دیتی۔ مدین کے بازار گونج رہے تھے، مگر سچ خاموش تھا۔ شعیب نے پکارا، پورا ناپو، کمی مت کرو۔ لوگ ہنسے، یہ تو کاروبار ہے۔ پھر زمین لرزی اور بازار بند ہو گئے۔ انسانیت ایک ایسے دور میں داخل ہوئی جہاں ظلم تخت پر بیٹھنے والا تھا۔ رات گہری ہو رہی تھی، بادشاہ ظالم تھے اور بنی اسرائیل آزمائش کے دہانے پر کھڑے تھے۔ پھر اللہ نے کہا، اب موسی کو بھیجو۔ مصر محل چمک رہے تھے، لیکن گلیوں میں بچوں کی لاشیں تھیں۔ فرعون کہتا تھا، مانا ربکم العالی، اور لوگ ڈر کے سجدے کر رہے تھے۔ اسی اندھیرے میں ایک ماں نے بچے کو صندوق میں رکھا اور دریا کے حوالے کر دیا۔ یہ تھے موسی۔ سال گزرے، مدین، وہ اپسی اور طور کی آنکھ۔ پھر آواز آئی، لاٹھی سانپ بنی، جادو ہار گیا اور حق کھل کر سامنے آ گیا۔ سمندر کے کنارے قوم کانپ رہی تھی۔ موسی نے کہا، ایک اللہ ان معی ربی۔ سمندر چر گیا اور غرور ڈوب گیا۔ موسی کے ساتھ ایک سہارا تھا، ہارون۔ جہاں موسی کی آواز گرج تھی، وہاں ہارون کی زبان مرہم تھی۔ انہوں نے سکھایا، قیادت صرف سختی نہیں، رحمت بھی مانگتی ہے۔ وقت بدلا، قوم کو زمین ملی۔ پھر آیا ایک نوجوان جس کے ہاتھ میں تلوار نہیں تھی بلکہ یقین تھا۔ داؤد نے جالوت کو گرایا اور تخت پایا۔ اللہ نے عطا کیا زبور، نرم لوہا، فیصلہ کرنے والا دل۔ وہ کہتے، طاقت تخت میں نہیں اور دل میں ہے۔ داؤد کے بعد ایسی بادشاہت آئی جس جیسی کبھی نہ آئی۔ ہوا حکم میں، جن تابع، پرندے صفوں میں، اور ایک نبی جو تخت پر بیٹھ کر کہتا ہے، یہ سب میرے رب کا فضل ہے۔ چیونٹی کی آواز سنی گئی، ملکہ کا تخت پلک جھپکتے آ گیا۔ لیکن سلیمان کا سر ہمیشہ جھکا رہا۔ شام کی سرزمین، ہر طرف بال بٹ کے مندر اور لوگ سجدے میں جھکے ہوئے، لیکن اللہ کے سامنے نہیں۔ الیاس نے پکارا، کب تک دو راستوں پر چلو گے؟ لوگ خاموش رہے، دل بولتے رہے، ہمیں دنیا چاہیے۔ پھر آگتری اور حق ظاہر ہوا، لیکن لوگ پھر بھی نہ مانے۔ الیاس کے بعد الیسا آئے، نہ شور نہ تخت، صرف خدمت۔ وہ لوگوں کے درمیان رہ کر لوگوں کو اللہ سے جوڑتے رہے۔ انہوں نے سکھایا، خاموشی میں بھی دعوت ہوتی ہے۔ نینوا کی بستی، یونس ناراض ہو کر نکل گئے۔ کشتی، طوفان اور قرا، پھر اندھیرا، مچھلی کا پیٹ، اور ایک دعا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ وہ اللہ نے معاف کیا اور وہ واحد قوم بنی جو عذاب سے پہلے توبہ کر کے بچ گئی۔ ایک بوڑھا نبی، ایک بوڑھی زوجہ، اور ایک دعا، رب لا تذرنی فردن، اور اللہ نے عطا کیا۔ یہی بچپن سے پاک تھے، جوانی میں سچے اور انجام میں شہید۔ انہوں نے بادشاہ کو بھی کہا، یہ حرام ہے، اور سر کٹ گیا، لیکن حق نہیں جھکا۔ مریم علیہ السلام کی گود میں ایک نور آیا، بولتا ہوا بچہ، عیسی اندھے کو بینائی، مردے کو زندگی اور دلوں کو ایمان۔ انہوں نے کہا، میں اللہ کا بندہ ہوں، لیکن لوگ انہیں اللہ بنانے لگے، اور یوں انسان پھر حد سے گزر گیا۔ صدیاں گزریں، نبی کم ہوتے گئے، دل سخت۔ پھر مکہ کی ایک رات، خاموش پہاڑ، چنہا غار، اور ایک آواز، اقرا۔ وہ تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہ تخت، نہ لشکر، صرف قرآن اور ایک پیغام، اللہ ایک ہے اور محمد اس کے رسول ہے۔ آدم سے شروع ہونے والا سفر محمد پر مکمل ہوا۔ قلم سے کتاب تک، کشتی سے قرآن تک، قربانی سے رحمت تک، یہ سب ایک ہی کہانی تھی، اللہ کی ہدایت کی کہانی۔ یہ قصہ نہیں تھا، یہ نصیحت تھی۔ یہ تاریخ نہیں تھی، یہ راستہ تھا۔ اور یہ سفر ختم نہیں ہوا، کیونکہ اب یہ ہم سے پوچھتا ہے، تم کس کے راستے پر ہو؟